जब कयामत का दिन आएगा तो उस वक्त अल्लाह जब सबको फिर से उठाएंगे तो कहा जाएगा कि अपनी कब्रों से उठो। तो हम हिंदुओं का क्या होगा, क्योंकि हमारी तो कोई कब्र नहीं होती। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त शान आलम और आप देख रहे हैं शान के रिएक्शन। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, अल्लाह करे आप सब ठीक ही हों। अपने यूट्यूब चैनल पर मैं आपका खैर मकदम करता हूं, खुश आमदीद, वेलकम। दोस्तों, आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेके हाजिर हुआ हूं, इस वीडियो के अंदर एक हिंदू भाई ने सवाल किया है कि मुसलमानों को क़यामत के दिन उनकी कब्रों से उठाया जाएगा, लेकिन हिंदुओं का क्या होगा, क्योंकि हिंदुओं को तो कब्रों में दफनाया नहीं जाता, उनको तो आग में जला दिया जाता है, तो फिर उनका क्या बनेगा। इस वीडियो में डॉक्टर जाकिर नायक साहब ने इसी बात का जवाब दिया है। वीडियो को मुकम्मल जानकारी के लिए आखिर तक ज़रूर देखें और आपसे दरख्वास्त करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट ज़रूर करें, बेल आइकन को दबाना न भूलिएगा ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को शुरू करने से पहले इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि ये ठीक ऐसा ही सवाल है जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में काफिरों की तरफ से हुआ करता था। आजकल भी गैर मुस्लिम भाइयों के दिलो दिमाग में यही ख्याल आ जाता है और ये सवाल उनके दिल में पनपने लगता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कलाम पाक के अंदर जिक्र किया है कि काफिर लोग भी कहते थे, कालू इज़ा कुन्ना इज़ामन व रुफातन आइन्ना लमबऊसून खल्क़न जदीदा, कि भला जब हमारी हड्डियां गल जाएगी, सड़ जाएगी, तो फिर हमें दोबारा कैसे नए तरीके से उठाया जाएगा, कैसे पैदा किया जाएगा। वो भी कहते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान शरीफ के अंदर कहा है, कुल इन्नल अव्वलीन व आखिरीन लमजमूऊन इला मीक़ाति यौमिन मालूम, कि आप कह दीजिए कि पहले वालों को भी और बाद वालों को भी सबको क़यामत के दिन जमा किया जाएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला सारी चीज़ों पे कादिर है। अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ पे कादिर है, हर चीज़ का खालिक वही है। यहाँ पे तमाम दलीलें ख़त्म हो जाती है, सारी बातें यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। लेकिन चूँकि इंसान है और इंसान को ऐसी चीज़ से समझाना पड़ता है जो दुनियावी एतबार से हो, जो उसकी अक़ल में बआसानी आ सके। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान शरीफ के अंदर फरमाया है, अफ़अयीना बिल खल्क़िल अव्वल बल हुम फ़ी लब्सिन मिन खल्क़िन जदीद, कि क्या हम पहली बार पैदा करके थक गए हैं। ऐसा तो नहीं है कि हम थक गए होंगे पहली बार पैदा करके, तो फिर हम दूसरी बार क्यों नहीं पैदा कर सकते। ये बात अल्लाह ने इसलिए कही है क्योंकि आप दुनियावी एतबार से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर कोई किसी चीज़ का पैदा करने वाला हो, किसी चीज़ का ईजाद करने वाला हो, किसी चीज़ का क्रिएटर हो कोई, अगर उसको पहली बार शुरू में कोई चीज़ बना देता है बगैर किसी नक्शे के, बगैर किसी तस्वीर के, बगैर किसी इरादे के या बगैर किसी सांचे के, तो जाहिर सी बात है वही चीज़ को अगर वो दोबारा उसकी कॉपी बनाना चाहे या उसके जैसी कोई दूसरी चीज़ बनाना चाहे तो उसके लिए बहुत आसान है। तो अल्लाह तबारक व तआला यही कहते हैं कि भाई जब हमने इंसान को पहली बार में इतना खूबसूरत बनाया है कि उसको अशरफुल मखलूक़ात करार दिया हमने, और लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, उसको बेहतरीन सांचे में हमने ढाला है, तो फिर उसी इंसान को मरने के बाद में दोबारा पैदा करना हमारे लिए कौन सी नई बात है। हम जाहिर सी बात है उसको हम दोबारा भी पैदा कर सकते हैं जब उसको हम शुरू में पैदा कर सकते हैं। तो ये बातें समझाने के लिए हैं। तो ये सवाल सिर्फ आजकल के लोगों के जहन और ख्याल में नहीं आता, ये सवाल पहले भी लोगों के जहन और ख्याल में आता रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्होंने भी अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज़ किया था कि अल्लाह, मैं भी देखना चाहता हूँ कि आप क़यामत के दिन मुर्दों को कैसे ज़िंदा करेंगे, मुझे भी दिखा दीजिए। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि इब्राहीम, क्या तुझे इत्मीनान नहीं है, यकीन नहीं है। तो जाहिर सी बात है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और पैगंबर है, यकीन तो उनका होगा ही। एक पैगंबर और अल्लाह के दरमियान में यकीन का जो रिश्ता होता है वो आम इंसान से कहीं ज़्यादा ही होता है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह, मुझे यकीन तो है, बस मैं वैसे ही इत्मीनान क़ल्ब के लिए देखना चाहता हूँ, आप मुझे दिखा दीजिए कि आप कैसे ज़िंदा करेंगे। तो फिर अल्लाह ने कहा कि आप ऐसा कीजिए कि आप 4 परिंदों को लीजिए और अलग अलग पहाड़ों पर उनके अज्जा को, उनके टुकड़ों को रख दीजिए, फिर आप उनको पुकारिए तो आपके सामने सब के सब हाजिर हो जाएंगे, सब के सब आपके सामने तेजी से दौड़ते हुए आ जाएंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला हज़रत इब्राहीम को ये बताना चाहते थे कि जिस तरीके से ये परिंदे के टुकड़े इकट्ठे होकर के मेरे हुक्म से तुम्हारे पास दौड़ के चले आएंगे, ऐसे ही मैं इनको क़यामत के दिन जिंदा कर दूंगा। चाहे इनके अज्जा गल गए हों, सड़ गए हों, बह गए हों, कुछ भी हो गया हो, ये मेरे अपने कब्जे की बात है कि मैं इनको ऐसा कर दूंगा
کہ میں ان کے پور پور کو بھی جوڑ دوں گا اور ان کو قیامت کے دن زندہ کر دوں گا۔ بہرحال اس ویڈیو کے اندر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کیا جواب دیا ہے ہم وہ دیکھتے ہیں، ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں گا۔ تو اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ میرا نام پرنو نائک ہے اور میں مرچنٹ نیوی میں کام کرتا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ اکارڈنگ ٹو قرآن یہ کہا جاتا ہے کہ جب قیامت کا دن آئے گا تو اس وقت اللہ جب سب کو پھر سے اٹھائیں گے تو کہا جائے گا کہ اپنی قبروں سے اٹھو، تو ہم ہندوؤں کا کیا ہوگا کیونکہ ہماری تو کوئی قبر نہیں ہوتی؟ بھائی صاحب کا سوال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ واپس سے ہمیں دوسری زندگی دیں گے تو کہیں گے اپنے قبروں سے اٹھو۔ ہندو بھائی صاحب پوچھے کہ ہندو لوگ تو قبر میں دفنائے نہیں جاتے، ہندو بچے دفنائے جاتے نا، ہندو بچے ہندو مذہب میں چھوٹا بچہ ہے اس کو جلایا نہیں جاتا، اس کو دفنایا جاتا ہے۔ پھر بھی کئی مسلمان ہیں جو ڈوب کے مرتے، جو جل کے مرتے، ان کو بھی دفنایا نہیں جاتا ہے، جن کی ہمیں ملتی نہیں۔ یہ جب اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ پھر سے ہم زندگی دیں گے، ضروری نہیں کہ آپ قبر میں سے ہی لے آ جائیں گے، جو بھی انسان مر چکا ہے اس کے نئی زندگی دی جائے گی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ اس میں جان ڈالیں گے، پھر موت دیں گے، پھر سے جان ڈالیں گے۔ تو اللہ جان ڈالیں گا، چاہے وہ قبر میں ہے، چاہے جلایا گیا ہے، چاہے ڈوب گیا ہے، جو بھی حالت میں ہے اللہ اس انسان میں پھر سے جان ڈالیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کو جان ڈالنا بہت آسان ہے، چاہے آپ دفنائے گئے ہیں یا چاہے جلا دیے گئے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے جب غیر مسلم یہ اعتراض کرتے اللہ سے اور اللہ سے پوچھتے ہیں کہ جب آپ دفنائے جائیں گے اور قیامت کے روز جب انسان اٹھائے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو ہڈیاں کو کیسے جوڑیں گا؟ جیسے آپ پوچھ رہے ہیں نا، اللہ تعالیٰ جو قبر میں ان کو اٹھائیں گے، ہم قبر تو نہیں گئے، تو لوگ پوچھتے ہیں، قرآن مجید کا ذکر ہے سورہ قیامت میں سورہ نمبر 75 آیت نمبر 3-4 میں کہ اللہ تعالیٰ ہڈیاں کو کیسے جوڑے گا؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ ہڈیاں کو ہی نہیں جوڑ سکتا ہے، آپ کی انگلیوں کے پور پور کو جوڑ سکتا ہے، انگلیوں کے پور پور۔ آپ سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیوں کہتا ہے کیا انگلیوں کے پور پور کو جوڑ سکتا ہے؟ آج کی سائنس یہ کہتی ہے، سر فرانسس گالٹن ایک سائنٹسٹ ہے جو سن 1880 میں ایک ڈسکوری کیے کہ فنگر پرنٹنگ میتھڈ کہ دو انسان کروڑوں لوگوں میں بھی ان کے فنگر پرنٹ یکساں نہیں ہو سکتے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہڈیوں کو تو چھوڑو، میں آپ کے انگلیوں کے پور پور کو اکٹھا کر سکتا ہوں اور ہو بہو ویسے پیدا کر سکتا ہوں۔ تو اللہ کے لیے پھر سے جان ڈالنا بہت آسان ہے، چاہے وہ انسان دفنایا گیا ہے یا جلایا دیا گیا ہے یا ڈوب کے مرا ہے۔ اللہ کو پھر سے جان ڈالنے میں، چاہے وہ مسلمان مرا یا ہندو مرا یا عیسائی مرا، اللہ کو جان ڈالنے میں بہت آسان ہے، کن فیکن، اور پھر سے ہمیں نئی زندگی دی جائیں گی اور پھر حساب کتاب کیا جائے گا۔ اور حساب کتاب میں اگر آپ اللہ کے احکامات پہ عمل کیے تو انشاءاللہ آپ جنت میں جائیں گے، اس دنیا کے امتحان میں سفلتا پائیں گے۔ لیکن اگر ان کے احکامات پہ آپ نے نہیں چلے، ان کے مطابق نئی زندگی بسر کرے تو آپ اس زندگی میں سفلتا نہیں پائیں گے۔ ہوپ ڈانسر سے کوشچن۔ تو دوستو ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے ہم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔